अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका दोस्त अली द पैक YTC की तरफ से, और आज हमारे पास किताब है हयात सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम, जिसमें से हम आपके सामने एक वाक़या रखेंगे जिसका उन्वान है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम का मैदान जंग में दावत देना। मेरे दोस्तों, अल्लाह पाक आपको ये वाक़या सुनने का अजर दे और मुझे सुनाने का अजर दे। मेरे दोस्तों, बहुत सारी फजूल वीडियो देखते हैं, एक ये वीडियो देख लें, अल्लाह ताला इसका आपको और मुझे अजर दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मुस्लिम बिन हारिस बिन मुस्लिम यतनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझसे मेरे वालिद हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने यह बयान किया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक जमात में भेजा। जब हम छापा मारने की जगह के करीब पहुंचे तो मैंने अपने घोड़ों को तेज़ दौड़ाया और अपने साथियों से आगे चला गया तो तमाम कबीले वाले रोते पीटते बस्ती से बाहर निकल आए। मैंने उनसे कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह कह लो, महफूज हो जाओगे। चुनाचे इन लोगों ने कलमा पढ़ लिया। फिर मेरे साथी भी पहुंच गए। उन्होंने जब ये पता चला तो वो मुझे मलामत करने लगे और कहने लगे कि माले गनीमत हमें आसानी से मिल सकता था, लेकिन तुमने हमें इससे महरूम कर दिया। मेरे दोस्तों, ये सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम जब एक जगह जंग के लिए छापा मारने के लिए गए तो उसके अंदर हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने घोड़ों को दौड़ाया और बस्ती में चले गए, जिसकी वजह से डर के मारे बस्ती वाले सारे बाहर निकल आए रोते पीटते। तो हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि तुम लोग कलमा पढ़ लो और महफूज हो जाओगे। उन्होंने कलमा पढ़ा तो उन्होंने सबको माफ़ कर दिया, इस्लाम कबूल कर लिया। उन्होंने इस्लाम की दावत दी और उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। बहरहाल जब हम वापस लौटे तो साथियों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका तज़किरा किया। आपने मुझे बुलाकर मेरे इस अमल की बड़ी तहसीन फरमाई और फरमाया, अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए हर इंसान के बदले में इतना इतना सवाब लिख दिया है। मतलब जितने लोग मुसलमान हुए, हर इंसान के बदले में अल्लाह पाक ने तुम्हारे लिए इतना इतना सवाब लिख दिया है। ये कौन कह रहे हैं? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को फरमा रहे हैं। अब्दुर्रहमान रावी कहते हैं कि मुझे वो सवाब भूल गया। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें एक तहरीर लिख कर देता हूँ और मेरे बाद जो मुसलमानों के इमाम होंगे उनको तुम्हारे बारे में वसीयत कर देता हूँ। चुनाचे आपने वो तहरीर लिखवा कर इस पर मोहर लगाई और फिर मुझे दे दी और मुझसे फरमाया, सुबह की नमाज पढ़कर किसी से बात करने से पहले 7 मरतबा अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार पढ़ा करो। अगर तुम इस दिन मर गए तो अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आग से पनाह लिख देंगे। और मगरिब की नमाज पढ़कर किसी से बात करने से पहले अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार 7 मरतबा पढ़ा करो। अगर तुम इस रात मर गए तो अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आग से पनाह लिख देंगे। ये कौन फरमा रहे हैं? ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हु को फरमा रहे हैं कि सुबह फजर की नमाज पढ़कर किसी से बात किए बगैर 7 मरतबा अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार पढ़ लिया करो, और शाम में मगरिब की नमाज पढ़ने के बाद किसी से बात किए बगैर अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार 7 दफा पढ़ लिया करो। अगर तुम इस दरमियान मर गए तो अल्लाह पाक तुम्हें दोज़ख की आग से छुटकारा फरमा देंगे। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं। सुभान अल्लाह। जब आपका इंतकाल हो गया तो मैंने वो तहरीर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो को दी। हजरत हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमा रहे हैं कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले गए और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो का जमाना आ गया तो वो तहरीर मैंने हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो को दी। उन्होंने इसकी मोहर तोड़कर इसे पढ़ा और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तहरीर के मुताबिक उन्होंने मुझे माल दिया और फिर इस पर मोहर लगा दी। उस तहरीर जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी थी और अपने सहाबा इकराम को वसीयत फरमाई थी, उसके मुताबिक सहाबा इकराम हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जो पहले खलीफा बने वो तहरीर पढ़ी और पढ़कर उसका जो है वो उस पर मोहर लगा दी और उसका जो इसमें जो लिखा हुआ था वो पूरा किया। उन्होंने मोहर तोड़कर इस पर पढ़ा और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहरीर के मुताबिक उन्होंने मुझे माल दिया और फिर इस पर मोहर लगा दी। फिर वो तहरीर लेकर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में उनके पास आया।
انہوں نے بھی ایسا کیا۔ پھر میں وہ تحریر لے کر عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں ان کے پاس آیا، انہوں نے بھی ایسا ہی کیا۔ مسلم بن حارث فرماتے ہیں کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے خلافت میں حضرت حارث رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو گیا۔ یہ کون فرما رہے ہیں؟ حضرت حارث رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے مسلم بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ فرما رہے ہیں کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں حضرت حارث رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تحریر ہمارے پاس تھی، یہاں تک کہ حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ خلیفہ بنے، انہوں نے ہمارے علاقے کے گورنر کو لکھا کہ مسلم بن حارث بن مسلم یتمی کے والد حارث رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تحریر لکھ کر دی تھی، مسلم اس تحریر کے ساتھ میرے پاس بھیجو۔ انہوں نے کہا کہ حضرت حارث رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے کو جو تحریر حضرت حارث رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھ کے دی تھی، اس تحریر کے ساتھ میرے پاس بھیجو۔ یہ کون فرما رہے ہیں؟ حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ۔ میرے پاس تحریر کے ساتھ میرے پاس، چنانچہ وہ تحریر لے کر میں ان کے پاس گیا، انہوں نے اسے پڑھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تحریر کے مطابق مجھے مال دیا اور اس پر مہر لگا دی۔ میرے دوستو، یہ واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پیارے صحابہ اکرام کا، کہ اسلام کی دعوت دی انہوں نے، اور اسلام کی دعوت دینے پہ انہوں نے جو جہاں پہ حملہ کیا تھا وہاں پہ ان کافروں نے اسلام قبول کیا، اور اسلام قبول کرنے کے عوض میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا کہ اللہ پاک نے تمہیں ہر انسان کے بدلے اتنی نیکیاں دی ہیں، اور ایک تحریر لکھ کے دی ان کو، جس کو لے کر وہ حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، اور ان کے انتقال کے بعد حضرت عمر بن عبد العزیز حضرت عمر بن عبد العزیز رضی اللہ تعالی عنہ جب خلیفہ بنے تو ان کے پاس گئے، انہوں نے بھی وہ تحریر پڑھی اور ان کو اتنا مال دیا اور اس پر پھر مہر لگا دی۔ یہ صحابہ اکرام کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ اکرام سے محبت، اور اللہ تعالیٰ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام ان دونوں سے محبت اس کے اندر سامنے ہے، اور ان کے جذبے اور ان کا ایمان۔ اور میرے دوستو، یہ بہت اونچے لوگ تھے، اللہ پاک ہمیں ان کے طریقوں پہ چلنے والا بنائے، اللہ پاک ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پہ چلنے والا بنائے، اللہ پاک ہمیں بھی اپنے رستے میں اور اپنے سامنے قبول فرمائے۔ اس کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حارث رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ بھی فرمایا کہ صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد کسی سے بات کیے بغیر 7 مرتبہ اللہم اجرنی من النار، اور مغرب کے بعد 7 مرتبہ اللہم اجرنی من النار پڑھ لیا کرو۔ تو مسلمانوں، یہ حضرت حارث رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی بتایا اور یہ آپ کو اور مجھے بھی بتایا۔ یہ بات یاد رکھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اگر آپ کو نہیں پتا تو میں نے آپ تک یہ بات پہنچا دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد کسی سے بات کیے بغیر 7 مرتبہ اللہم اجرنی من النار، اور رات شام میں مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد 7 مرتبہ اللہم اجرنی من النار پڑھ لیا کرو۔ اگر اس کے بیچ میں آپ کا انتقال ہو گیا تو اللہ پاک آپ کو جہنم کی آگ سے آزادی فرما دے گا، جہنم کی آگ سے اللہ پاک آپ کو بچا لے گا۔ میرے دوستو، اللہ پاک اس کے اندر کمی پیشی معاف فرمائے۔ میں انسان ہوں، میری زبان اٹک جاتی ہے، لڑکھڑا جاتی ہے، لیکن یہ حدیث میں نے آپ تک پہنچائی، اللہ پاک مجھے اور آپ کو اپنے سامنے قبول فرمائے۔ میرے دوستو، یہ حدیث پہ عمل کرنے والا بنائے۔ میں بھی انسان ہوں، میرے سے بھی غلطی ہو جاتی ہے، پڑھنے میں ایک جاہل سا انسان ہوں، انگوٹھا چھاپ، لیکن اللہ پاک مجھے پڑھنے کی توفیق دے دیتا ہے۔ میرے دوستو، اپنے بھائی کو اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو کے لیے اللہ حافظ۔